अस्सलाम वालेकुम। अब हमें आगे चलना है। जैसे कि हमने पिछले 3 लेक्चर्स में ये सीखा या ये सीखने की कोशिश की कि ये ग्लूकोज या शुगर होती क्या चीज़ है, ये हमें कहाँ से हासिल होती है और अल्लाह ताला ने ये नबातात और हैवानात जो हमारी खुराक के लिए पैदा किए हैं, ये जब खुराक हमारे जिस्म के अंदर जाती है तो तब ये ग्लूकोज या शक्कर में तब्दील होती है। जैसे अक्सर मरीज मुझसे सवाल करते हैं कि जी ये ग्लूकोज या शुगर कहाँ से आ जाती है। तो ये कोई ऐसा जहरीला मादा नहीं है कि वो कहीं से बीमारी के साथ नमूदार हो जाता है, बल्कि ये हमारी, जैसे हमने सीखा, कि ये बुनियादी ज़रूरत है। हमें तवानाई पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला ने ये सिस्टम इंसानों के अंदर सेट किया हुआ है कि वो खुराक खाएं और अंदर की अज़ा उसको तब्दील करके ग्लूकोज में कन्वर्ट कर दें और फिर हवा से हम ऑक्सीजन लेके ये दोनों चीज़ें मिलके हमें तवानाई बनाएं। तो यहाँ तक तो हमने सीख लिया कि ग्लूकोज इंसान की बुनियादी ज़रूरत है और ये अल्लाह ताला ने हमें तवानाई पहुँचाने के लिए इनायत किया है। तो अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो फिर आगे सीखते हैं कि ये ग्लूकोज का हमारे निज़ाम में क्या रोल है और कुदरत इसको किस तरह एतदाल में रखती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सिलसिला कलाम को हम आगे बढ़ाते हुए हयातियात, ये हयातियात क्या चीज़ है, इसको आप अंग्रेज़ी में इकोलॉजी या होम्योस्टेसिस कह सकते हैं। यानी हयातियात वो अल्लाह ताला का निज़ाम है कि जिसने इस पूरे निज़ाम को एक सिस्टम के साथ पैदा किया हुआ है। और अक्सर लोग ये भी पूछते हैं कि ये सिस्टम इंसानों के अंदर, यानी बुलंदतर जानवर जो इंसान है, उसके अंदर ये जिस्मानी निज़ाम कैसे काम करता है। तो ये देखें, एक तवाज़ुन है, ये बैलेंस है। अल्लाह ताला ने ये तमाम निज़ाम एक इंतहाई बैलेंस के साथ, एक तवाज़ुन के साथ पैदा किया हुआ है। जैसे कि हमारी कुर्रा अर्ज़ है, ये ज़मीन है, इसमें अल्लाह ताला ने एक ऐसा तवाज़ुन का निज़ाम पैदा किया हुआ है कि पौधे हैं, मखलूक़ात हैं, वो चीज़ें प्रोड्यूस भी कर रही हैं, कंज्यूम भी कर रही हैं, लेकिन उस माहौल को एक तवाज़ुन मुहैया किया हुआ है। जैसे फ़िज़ा है, तो फ़िज़ा में अल्लाह ताला ने इंसानों की या जानदारों की ज़िंदगी के लिए एक मुख्तलिफ गैसों का एक तनासुब रखा हुआ है। ऑक्सीजन का इतना होगा, नाइट्रोजन का इतना होगा, कार्बन डाइऑक्साइड का इतना होगा, और वो एक तवाज़ुन के साथ ही गैसें उसमें मौजूद हैं। तो वो हवा हमारे लिए खुशगवार है और काबिल तनफ़्फ़ुस है, यानी उसको हम अंदर ले जाएंगे तो हमें फ़ायदा पहुँचाएगी। इसी तरह तमाम जानदार जो उसमें ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला ने उनको एक माहौल दिया हुआ है और उसी माहौल में वो ज़िंदा है। ये तमाम पौधे, ये चरिंद परिंद, तमाम मखलूक़ात उस एक अल्लाह ताला के तवाज़ुन के साथ जो माहौल पैदा हुआ है उसमें ज़िंदा है। और इसी तरह ये हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। जैसे ये हमारे बैरूनी बाहर का एक तवाज़ुन अल्लाह ताला ने रखा हुआ है, जो कि फ़िज़ा है, साफ़ पानी है, खुराक है, हवा है, ये हमारा बैरूनी तवाज़ुन है। यानी हमें साफ़ हवा मिलेगी, साफ़ पानी मिलेगा, साफ़ खुराक मिलेगी ही तो हम उसमें ज़िंदा रह सकेंगे। जैसे कोई खाना पकाने की एक तरकीब है, अगर तमाम अज्जा उसमें ख़ास तनासुब के साथ डाले जाएंगे तो खुराक ज़ायकादार पैदा होगी। तो इसी तरह ये तमाम बैरूनी जो हमारा माहौल है, वो एक बैलेंस के तौर पे होगा तो हम उसमें ज़िंदा रह सकेंगे। अगर किसी कमरे में बैठे हों और एकदम धुआं छोड़ दिया जाए
تو ہم وہاں پہ بیٹھ نہیں سکتے، فوراً بھاگیں گے، وہاں سے نکلیں گے۔ تو یہ توازن اللہ تعالیٰ کا وہ خاص نظام ہے جو کہ بیرونی طور پر ہمیں مہیا کیا ہوا ہے۔ اسی طرح یہ ہومیوسٹیسس یہ ہمارے اندر کا ماحول ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو سیل ہیں ان کو بھی پلنے بڑھنے کے لیے یا زندہ رہنے کے لیے ایک خاص ماحول دیا ہے۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ اس ماحول میں الیکٹرولائٹس کا، نمکیات کا، پروٹین کا، گلوکوز کا، آکسیجن کا، کاربن ڈائی آکسائڈ، جتنے بھی کیمیکلز ہیں اس کا ایک تناسب ہے، وہ ایک خاص اعتدال کے ساتھ وہ جسم کے اندر موجود ہیں، تو ہمارا ماحول اندرونی ٹھیک ہے۔ اگر وہ ماحول ڈسٹرب ہو جائے تو پھر ہمارے لیے مختلف بیماریوں کی شکل میں وہ علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، جیسے کوئی بھی ہمیں تکلیف پہنچتی ہے، جیسے ہمیں کوئی پن چبھائی جاتی ہے تو ہمارا دفاعی نظام فوراً اس کے اوپر رد عمل شو کرتا ہے اور ہم اپنا ہاتھ فوراً ہٹا لیں گے۔ اسی طرح یہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو درجہ حرارت کنٹرول کرنے کا میکانزم دی ہے۔ دیکھیں، السلام علیکم، وہ درمیان میں بجلی چلی گئی تھی، تو ہم بات کر رہے تھے جسمانی کنٹرول کی۔ جسم کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام مہیا کیا ہوا ہے کہ وہ تمام چیزوں کو خود ساختہ طریقے سے کنٹرول کر رہے ہوتی ہے۔ جیسے ہم درجہ حرارت کی بات کر رہے تھے کہ ہیٹ جسم کے اندر پیدا بھی ہو رہی ہے اور لوز بھی ہو رہی ہے، اور مختلف سینٹر ہیں جو کہ اس کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ تو اسی کو ہم ہومیوسٹیسس کہتے ہیں یا اندرونی ماحول کہتے ہیں۔ تو یہ ایک درجہ حرارت کی مثال ہے۔ اسی طرح یہ دیکھیے، بہت سے اعضاء ہیں جسم کے اندر، غدود ہیں جو کہ رطوبت خارج کرتے ہیں، جن میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ پیچیٹوری گلینڈ ہے، کڈنی ہے، لبلبہ ہے، جگر ہے۔ تو یہ سب مل کے رطوبت دیتے ہیں جسم کے اندر، اور ہمارا سسٹم جو ہے وہ ایک بیلنس طریقے سے توازن کے ساتھ کام کر رہا ہوتا ہے اور اندر کے ماحول کو وہ بنائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ ایک اور مثال ہے ہومیوسٹیسس کی، یعنی اندرونی ماحول کی، کہ کس طرح سے دماغ سے میسج آتا ہے اور وہ اپنا ایفیکٹ دکھاتے ہیں۔ تو یہ ہم بات کر رہے تھے کہ ماحول کی کیسے اندرونی ماحول جسم کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ اب ہمیں معلوم ہو گیا کہ اندرونی ماحول ہے جس کے اندر تمام چیزیں اعتدال کے ساتھ رہتی ہیں، جس میں گلوکوز ہے، نمکیات ہے، اور وہ سب ایک بیلنس طریقے سے جسم کے اندر کام کر رہے ہیں۔ تو اب ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر سے باقاعدہ ذیابیطس کا مرض کیوں ہوتا ہے اور لبلبے میں اس کا کیا کردار ہے، اور لبلبہ اپنا کیا کام انجام دیتا ہے جس سے ہمارا گلوکوز کنٹرول ہوتا ہے اور ہمیں شوگر نہیں ہو پاتی، اور کیا وہ عوامل ہے کہ لبلبہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، وہ انسولین نہیں بناتا، جس کی وجہ سے ہمیں ذیابیطس ہوتی ہے۔ چلیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور دوسروں تک شیئر کیجیے گا، لائک بھی کیجیے، کمنٹ بھی کیجیے، اور دوسروں سے کہیے کہ اس کو سبسکرائب کریں۔ اوکے، اللہ حافظ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔